अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? क्या हाल है? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं मोहम्मद शाहनवाज आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाज़िर हूँ। हमारा आजकल एक मौजू चल रहा था कि हम कैसे अपनी ज़िंदगी में कामयाबियाँ हासिल कर सकते हैं। मतलब ये है कि हम आजकल कामयाबियों के सफ़र पे गामज़न हैं, जिसमें आप सब मेरे साथी हैं। तो मैं आज आपको एक ऐसा सिर्फ आज हम डिस्कस करेंगे सिर्फ एक चीज़ के ऊपर, कल का तसव्वुर, टुमारो। अक्सर आपने लफ्ज़ सुना होगा, यार ये काम कर लेने नहीं यार, आज दिल नहीं कर रहा, कल करेंगे। तो आज हम उसके बारे में बात करते हैं कि ये हमारे लिए कल का तसव्वुर, जो हम हर काम को जो है ना अपनी आसानी के लिए इस उम्मीद पे छोड़ देते हैं, कल पता नहीं कौन सा कोई ऊपर से फरिश्ता आके इसको कर देगा, या आसमान से ये काम करा कराया हो जाएगा, या खुद ही हल हो जाएगा। ये हमारे लिए जो है ना, ये आज का काम कल पे छोड़ना, ये हमारी जिंदगी की सबसे बड़ी बर्बादी है। आपको पता है कल का तस्वर है क्या? हमारी जिंदगी को अगर आप गौर करें ना, तो कल यानी आने वाला दिन या जमाना कई एक ऐसा लफ्ज या एक ऐसा धोखा है जो इंसान को ना वक्त जाया करने की शर्म और अफसोस से बचाता रहता है। यानी इंसान हमेशा जो है ना कल का सहारा लेके बहुत सारी चीजों की शर्मिंदगी से बच जाता है। इंसान की जुबान में कोई लफ्ज ऐसा नहीं है यानी जो कल के लफ्ज की तरह, या उसके इतने गुनाहों, उसकी हमाकतों, उतनी वादा खिलाफियों, उसकी बेजा उम्मीदों, या उसकी गफलतों, बेपरवाहियों, या उतनी बर्बादियों वाली जिंदगी के लिए जवाबदेह हो। यानी जितना नुकसान ये कल करता है ना, इसमें ना उसकी गफलतें, ना बेपरवाहियां, कुछ भी उसके लिए नुकसानदेह नहीं है जितना ये है, जिसको हम कहते हैं। इसीलिए तो बड़े कहते हैं ना कि आज का काम कल पे मत छोड़ो, ठीक। और आपको पता है ना, जो कल वो कभी आती नहीं है। कहते हैं ना, टुमारो नेवर कम, कभी भी नहीं। कल होती कोई नहीं है। जो एक दफा वक्त गुजर गया, समझ लो वो मर गया। जो गुजर गया उसको सिर्फ पड़ा रहने दो, उसके बारे में कुछ उसका कोई हाल है ही नहीं। जो वक्त एक दफा निकल गया वो दोबारा नहीं आना। अब इसके साथ आपको और कुछ क्या करना है सिवाय इसके कि उसकी कब्र पे आप आंसू बहाएं, जी एक दिन निकल गया जी, मैं उसको ये कर उसका कोई फायदा तो नहीं। आप आज की तरफ लौट के आओ, मगर लोग उस तरफ लौट के नहीं आते, ठीक है। उन्होंने कल का ही सहारा लेना होता है। अब वो पता नहीं कौन सी उसमें क्या कोई चीज देख रहे होते हैं कि भाई कल पता नहीं क्यों ये काम ऑटोमेटिक खुद ब खुद हो जाएगा। हमारे बुजुर्ग कहते हैं कि बुजुर्गों के जो रजिस्टर में ना कल का लफ्ज कहीं भी नहीं मिलता। हाँ, ये कह सकते हैं कि दानाओं के रजिस्टर में कल का लफ्ज कहीं भी नहीं है। अलबत्ता बेवकूफों की जंतरियां इस किस्म की हमाकतों से भरी बड़ी हैं। ये तो है कि जो है ना हमारे लिए सबसे बेस्ट क्या होता है, कोई बच्चा रो रहा है, बेटा आज नहीं, आपको ये कल एक खिलौना ले देंगे। अगर कोई बच्चा खाने की जिद कर, आज मेरा बेटा ये खा लो, कल आप जहां कहोगे हम आपको ले चलेंगे, ठीक है। बच्चों की बहलानी की हद तक तो ये बहुत अच्छा है, मगर जब आप इसी को अपने फ्यूचर के ऊपर, अपने डेली रूटीन में शामिल कर लेते हो, ठीक है, तो ये आपकी बहुत बड़ी बर्बादी की तरफ जो है ना, कह लो कि आप एक ना कदम रखना शुरू कर देते हैं। कल का लफ्ज जो है ना ऐसे लोगों के लिए होता है जो सुबह शाम बैठ के जो है ना ख्याली पुलाव पकाते रहते हैं और शाम से सुबह तक जनाब ख्वाब देखते रहते हैं। लगता है कामयाबी की शारा पर बेशुमार अपाहज सिसकते हुए कुछ कह रहे हैं कि हमने अपनी तमाम उम्र कल के ताक़ब करते हुए जाया कर दी और अपनी कब्र अपने हाथों से खोद ली। तो भाई मेरे, ये कौन है जो ये जनाब ख्याली पुलाव पकाते रहते हैं, ये जो बैठे रहते हैं कि जनाब हो सकता है कि जी कोई जो एक खिड़की खुलेगी और कोई आके हमें कुछ पैसे दे जाएगा, या जो काम मैंने करना है, कहीं जाना है, वो करने से ही होगा। आप जब उसको स्टार्ट करेंगे तो उसी वक्त वो जाके वो खत्म होने पे आएगा। हम इसी धोखे में जो है ना हाथ पे हाथ धर के बैठे रहते हैं, कल हमारे लिए कोई ना कोई अच्छी नेमतें और फायदेमंद अशियां लेके आएगा, मगर वो आता तो नहीं है। इसी तरह एक और दिन गुजर जाता है, इसी तरह और एक रवैया फिर कभी का, वो कहते हैं ना कि जो काम उसकी तरफ चले जाता है ना, वो एक कहते हैं कि जब हम इसी तरह बैठे रहते हैं कि वो यानी एक दिन ऐसे गुजर जाता है कि वो काम भी हमारा मुकम्मल नहीं होता। कहते हैं ना हम आज ये काम क्यों करें, कहते हैं ना हम आज ये काम क्यों करें। तो आपका क्या ख्याल है कि कल ये खुद ब खुद हो जाएगा, या कल कोई ऐसे इसके लिए साजगार हालात पैदा हो जाएंगे जिसके लिए जो है ना कि हमें कुछ करना ही नहीं पड़ेगा? नहीं, ये रवैया बिल्कुल गलत है। ये यकीनन हम लोगों के लिए बहैसियत फर्ज, बहैसियत कौम और बहैसियत उम्मत
بہت نقصان دہ. ہمیں اپنے رویوں کو، ہمیں اس عادت کو اپنی زندگی سے اگر ہمیں کامیابی چاہیے تو بالکل نکالنا ہوگا، بالکل نکالنا ہوگا. اہم اور ضروری نوعیت کے کام جن کی تکمیل سے ہماری ذاتی، معاشی، معاشرتی، قومی، کسی بھی قسم کے قومی مفادات وابستہ ہیں، ہم خواہ مخواہ جو ہے نا بغیر کسی سالڈ ریزن کے ہم ان کو جو ہے نا ویسے ہی ملتوی کر کے یا ڈیلے کر کے بیٹھ جاتے ہیں. اور ان کے بجائے ہم سم ٹائم ایسے کام کرنے لگتے ہیں جن کی نہ تو کوئی ضرورت ہوتی ہے نہ اس وقت، یعنی غیر ضروری. سم ٹائم اب میں اس کو سادہ لفظوں میں کہوں نا تو ہم جو ہے نا بہت سے ضروری کاموں کو چھوڑ کر نا غیر ضروری کاموں کے پیچھے لگے ہوتے ہیں. کیوں لگے ہوتے ہیں؟ اس لیے کہ جب دوسرے کام کرنے لگتے ہیں تو اس میں اسے جو ہے نا اسے لذت ملتی ہے، کیونکہ انسانی طبیعت ہے نا. اگر آپ کو کوئی کہے نا کہ یار یہ پانی جو ہے نا آپ کے لیے صحت مند ہے، یعنی وہ آپ نے دیکھا ہوگا بچوں کو ہم جب کسی چیز کو دوائی سمجھ کے کھاتے ہیں تو ہمارے لیے کتنا وہ مشکل ہوتا ہے وہ چیز کو کھانا. اسی طرح کی انسانی فطرت ہے. سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ جس کام سے ہمیں فائدہ ملتا ہے تو اسے ہمیں لذت نہیں مل رہی ہوتی، جبکہ غیر ضروری کام اس میں جناب ہمیں خواہ مخواہ کی لذت فیل ہوتی ہے، ہم اس کو کرنا سٹارٹ کر دیتے ہیں. اور پھر کیا کرتے ہیں، اپنی ذات میں کوئی نہ کوئی ہمیں جو ہے نا خود کو مطمئن کرنے کا اس کے لیے بہانہ بھی مل جاتا ہے. ٹال مٹول کرنے والے بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ جب کام کا وقت آئے گا اس وقت دیکھ لیں گے. آپ نے اکثر دیکھے ہوں گے، چھڈو یار جب کام آئے گا تو دیکھ لیں گے. آج اس معاملے میں پریشان ہو کر ہم اپنا دن کیوں خراب کریں، جب دباؤ آئے گا تو سب کام ہو جائیں گے. حالانکہ یہ سوچ یہ بالکل ہی غلط ہے. اور ہم میں سے بعض لوگوں کا یہ مزاج ہوتا ہے کہ آخری لمحے پہ کام کریں گے. وہ کہتے ہیں کہ آخری لمحے پہ کام کرنے کا اپنا ہی مزہ ہے. اب جیسے عید کی خریداری کو اب بہت سے لوگ دیکھیں کہ اینڈ ٹائم پہ جو ہے نا جائیں گے، جس طرح انکم ٹیکس ہے، بل ہے، ٹھیک ہے، ٹیلی فون کے بل ہیں، گیس کے بل ہیں، وہ آخری تاریخ کو جمع کروانا اور ذلیل ہو کے ہی جمع کروانا ہے. اب اسے مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ رویہ ہے کیا. اب اس کے اس انداز سے وہ خود کو تکلیف دے رہا ہے یا دوسروں کو تکلیف دے کر مزہ لینے کی کوشش کر رہا ہے، اس کی مجھے سمجھ نہیں آتی. مگر ہم یہ سب ایسا کرتے ہیں، ہمارے اندر یہ چیزیں، یہ برائیاں اس طرح کی شرائط کر کے جو ہمیں بری لگتی ہی نہیں ہے، حالانکہ یہ بالکل بھی جو ہے نا ہمارے لیے، ہماری کامیابی کے لیے، ہماری ترقی کے لیے، ہماری زندگی کے سفر کے لیے یہ غیر مناسب سی چیزیں ہیں جو ہمیں کبھی بھی آگے بڑھنے نہیں دیتی ہیں. ہمارے درمیان نا کچھ لوگوں کی زندگی کی ترجیحات ہی واضح نہیں ہوتی، یعنی جب ان کی منزل کوئی متعین نہ ہو تو وہ سفر کیسے طے کریں گے. امام ابن جوزی اس کی مثال کچھ یوں دیتے ہیں کہ اگر صفرا کی زیادتی کا مریض یعنی سکنجوی پینے کے بجائے سکنجوی بنانے کی ترکیب سیکھنے میں عمر برباد کر دے تو یقیناً وہ دھوکے میں مبتلا ہے. آپ آگے فرماتے ہیں، خوش قسمت ہیں وہ جو اپنی اہم ضرورت کو حاصل کرے اور تمام غیر ضروری چیزوں سے اپنی توجہ ہٹا لے، صرف اور صرف ان پہ اپنی توجہ مبذول کرے جن کی اسے ضرورت ہے، اور اسی کو اس کا اصل جو ہے نا جس کو منزل مقصود یا جو ہے نا جو اس کو حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے اسی کو ہی ملتا ہے. یعنی آپ سادہ زبان میں یہ کہہ سکتے ہیں، یعنی آج کی ترجیحات کا جو تعین کرے گا اور اس پہ عمل پیرا ہوگا اسی کو ہی ان کی من کی مراد ملے گی، وہی اپنی منزل اچیو کریں گے، وہی اپنی لائف کے گول کو اچیو کریں گے. تو دوستو کوشش کرو کہ کبھی بھی کوئی خواہ مخواہ کی جو ہے نا وہ چیزیں بنا کے جو ہے نا چھوٹی چھوٹے ایشوز بنا کے کام سے پیچھے نہ ہٹو. جو کام آج کرنا ہے اس کو آج کے بجائے ابھی کرو، ٹھیک ہے. آپ اس چیز کو اپنی زندگی میں شامل کرو تو پھر آپ دیکھیں گے کہ آپ آگے کیسے جاتے ہیں. کہ چھوٹی چھوٹی سستیاں جو ہے نا، چھوٹی سستیاں، آج جناب آپ ایک کام کے لیے نہیں، آپ کا دل نہیں کرتا، دوسرے دن 2 کے لیے نہیں کرے گا، تیسرے دن 3 کے لیے نہیں کرے گا. اس طرح آپ کی زندگی میں زنگ لگ جائے گا اور ایک وہ دن آئے گا جب آپ کچھ بھی نہیں کریں گے. تو دوستوں میں اس ویڈیو کو یہیں پہ ختم کرتا ہوں. انشاءاللہ اس پہ ذرا سوچیں اور اس پہ عمل کرنے کی کوشش کریں. یہ اسی طرح ہے کہ میں کہتا ہوں کہ زندگی میں جس طرح جو ہے نا جو جتنی بھی کامیابی کی سیڑھیاں یا جو بھی کامیابی کے راز ہیں وہ کوئی مشکل نہیں ہے، بہت آسان ہے، مگر ان کو لے کے چلنا بہت مشکل ہے. یہ بھی اسی طرح کا ہے. یہ عادت کو چھوڑنا، جیسے اب کام کرنا تو آپ ہی نے، چاہے آپ کو اس کو اینڈ پہ کر لو جب ذلیل و خوار ہو کے یا جناب تنگ ہو کے، یا اس کو پہلے اپنی روٹین میں کر لو. پہلے ہو سکتا ہے کہ آپ اس کو مزے لے کے جناب جو ہے جیسے ایک دن پورے دن میں وہ کام کریں، ہو سکتا ہے جب اینڈ پہ لے جائیں تو وہ ایک دن کا کام ہو سکتا ہے آپ کو گھنٹوں کے حساب سے کرنا پڑے. تو میرے دوستوں کوشش یہی کرو کہ اپنے آپ کو یعنی اس سہل پسندی میں آرام پسندی کا نام لے کرنا چیزوں کو ڈیلے نہ کرو. جو کام کرنا ہے اس کو کرو، ٹھیک ہے.
दोस्तों ये वीडियो लंबी हो रही है, अगर मेरी ये वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों में शेयर करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। इंशाअल्लाह ताला फिर किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ आप लोगों से फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।